बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील मलिक। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान, जो कि हालिया ज़िमनी इंतखाबात में 6 हल्कों से वाज़ेह अक्सरियत के साथ कामयाब हुए हैं, लेकिन उनकी ये कामयाबी जो है उनके लिए और उनकी जमात के लिए एक बड़ी नाकामी का भी बाइस है। वो उनकी जमात सियासी तौर पे किस बड़े नुकसान की मुतहम्मिल हुई है और किस बड़े नुकसान को उठाना पड़ा है, ये सब चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है। और खान साहब की अजीबोगरीब किस्म की सियासत जो है वो आपके साथ बतानी है। अब मैं देख रहा हूँ कि मेरे जो दोस्त हैं, जो इनके फॉलोअर्स हैं, यूथियत में वो जनाब उल्टी पुल्टी छलांगे लगा रहे हैं, उछल कूद कर रहे हैं। जी खान ने ये कर दिया, कप्तान ने ये कर दिया, वो पकड़ा नहीं जाएगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। तो भाई वो पकड़ा भी जाएगा। और मैं आपको बताता हूँ कि खान ने किस तरह से जो सियासी कब्र है उसमें जो है वो मतलब उस सियासी कब्र खोद दी, अब उसमें पूरी पीटीआई जो है वो उसमें उसको दफन करने जा रहे हैं। तो खान साहब ने ज़िमनी जो इलेक्शन हुए हैं, ये आपको बता दूं कि 8 हल्कों में कौमी असम्बली के 8 हल्के थे और पंजाब असम्बली के 3, जिनमें ये कल इलेक्शन हुए हैं। इन 8 कौमी असम्बली के हल्कों में से 7 में इमरान खान उम्मीदवार थे। वो जो कहते थे ना, मैं कल्ला ही काफी है, मत्थे रख दिया, जनाब मत्थे देखो ने काफी रखे। 7 में वो खुद थे। एक में जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब की साहबजादी थी, और शाह महमूद कुरैशी साहब वो शख्सियत हैं जो इस मुल्क के वज़ीर ख़ारजा भी रहे हैं और तहरीक इंसाफ के सीनियर वाइस चेयरमैन भी हैं, और वो बड़ी सीट की उम्मीद लगा के बैठे हुए हैं। चूंकि शायद इमरान खान के मुखालफिन उतनी दुआएं नहीं मांग रहे कि इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन जो है वो जो सोया हुआ है वो जल्दी से फैसला करे। वो जो कुरैशी साहब है ना, शाह महमूद कुरैशी साहब, वो ज़्यादा, मेरा ख्याल है कि वो ज़्यादा दुआएं भी कर रहे होंगे, और वैसे भी वो गद्दी नशीन है, तो शायद कोई चिल्ले चिल्ले भी काट रहे हो या कटवा रहे हो। तो चले ये तो बाद में आपसे शेयर करेंगे। असल मामला है ये ज़िमनी इलेक्शन में। तो जनाब ये जो बाकी के 7 हल्के थे, इनमें से 6 में इमरान खान जो है वो कामयाब हुए हैं और 1 हल्के में नाकाम है। कराची का हल्का है जहाँ से अब्दुल हकीम बलोच साहब जो पीपल्स पार्टी के हैं वो यहाँ से जीते हैं, और ये हल्का है 237 NA 237। और एक हल्का जो है मुल्तान का है, जहाँ से महर बानो कुरैशी जो कि शाह महमूद कुरैशी की साहबजादी हैं, 157 NA 157, वहाँ से वो नाकाम हुई हैं। और उनके मुकाबले में यूसुफ रजा गिलानी के साथ दादे जो हैं मूसा गिलानी, वो वाज़ेह अक्सरियत के साथ कामयाब हुए हैं। और जो बाकी हल्के बचे 6 हल्के, वहाँ से जनाब इमरान खान साहब जीते हैं, और ये बड़ी उनकी विक्ट्री है। और उन्होंने जनाब कमाल कर दिया, सियासी ऐसी चाल चली है कि अब जनाब वज़ीर आज़म जो है शहबाज शरीफ नहीं है और इमरान खान जो है वज़ीर आज़म बन गए हैं। ये तो अकल का लेवल है इनका। अब ये बताएं कि सियासी तौर पे नंबर गेम में इमरान खान और उनकी जमात कहां पे खड़ी हुई है? क्या कौमी असम्बली में इमरान खान की पार्टी जो है वो पहले से ज्यादा अक्सरियत के साथ है, या मेजोरिटी में या अक़लियत में चली गई है? और भाई मेरे और जनाब अकल तो सर काम लिया करो, देखा भी करो, हो गई है। खान साहब ने वहां पे खुद इलेक्शन लड़ा, सीटें तो विन कर गए। अब उन्होंने हलफ तो उठाने जाना नहीं है। जब हलफ भी नहीं उठाना, वो हल्के फिर खाली हो जाएंगे, फिर वहां पे बाई इलेक्शन होगा। और इसके अलावा अब 6 हल्कों में ये हैं, पहले से ये खुद एक हल्के से पहले भी ये इन्होंने हलफ उठाया हुआ है। अब अगर हलफ उठाते हैं तो फिर वो कहते हैं ना, पंजाबी कहते हैं थुक के चटना, तो जनाब फिर हलफ चुको तो जाके थुक के चटो, लोगों को दसोगे जी ऐसी की कर रहे हैं। और आपको जब अदारे कहते हैं जाए जाके कौमी असम्बली में अपना किरदार अदा करें, वहां पे जाने के लिए आप तैयार नहीं है, और आपकी सिर्फ सुई अटकी हुई है कि जनाबे अली मैं, यानी कि आप चाहते हैं कि जी आपको वजीर आज़म बना दिया जाए। तो पाकिस्तान जो है वो सबसे अच्छा मुल्क है, पाकिस्तान जो है वो तरक्की की मनाज़िल तय कर रहा है, पाकिस्तान से सबकी दोस्तियां भी हैं। अगर जनाब आप जो नाअहल हैं, आपने 4 साल पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया, इसकी मीशत को तबाह किया, और आपके बोए हुए कांटे आज भी पाकिस्तान की अवाम जो है वो चुन चुन के निकाल रही है। वो महंगाई की शक्ल में, मुख्तलिफ जो मुसीबतें हैं उसकी शक्ल में, वो सारे कांटे जो है वो चुन रही है, निकाल रही है। लेकिन आपकी नाअहली की जो है वो अब नोश्ता दीवार है, और आप समझ रहे हैं कि आप बड़ी सियासत करने जा रहे हैं। तो जनाब आपने पीपल्स पार्टी जो है, सॉरी आपने तहरीक इंसाफ जो है, इसकी एक जो सियासी वो कहते हैं ना मौत, आपने उसका सामान पैदा कर दिया। अब बताएं ना, क्या तहरीक इंसाफ में, ये सवाल तो पैदा होगा ना, क्या तहरीक इंसाफ में सिर्फ इमरान खान ही एक शख्स है कि जो इलेक्शन लड़ सकता है और जीत सकता है? क्या तहरीक इंसाफ में कोई इस काबिल नहीं है कोई इलेक्शन लड़े? अब खान साहब जनरल इलेक्शन होंगे, तो क्या खान साहब जो कौमी असम्बली के कोई हल्के हैं 200-250 या 300 के करीब जो हल्के हैं, क्या उन सब में खान साहब अकेले चुनाव लड़ेंगे?
اور پھر وہ کہتے پھریں گے ہر حلقے میں جائے گا اور میں متھے رنگ دیا گا. آپ جناب متھے کس کے رنگ رہے ہیں؟ آپ پاکستان کی معیشت جس کا پہلے ہی بیڑا کر کے گئے ہیں آپ اس کے متھے رنگ رہے ہیں, آپ غریب عوام کے متھے رنگ رہے ہیں. اب آپ نے جو 6 حلقے ہیں جن میں آپ نے ضمنی الیکشن میں اپنے گل کھلائے ہیں, سارا کچھ کر دیا, چلیں جی آپ نے ون کر لیا ہے, لیکن وہاں پر دوبارہ جو بائی الیکشن ہوگا اس کا خرچہ کون دے گا؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں, میرے خیال میں حکومت کو بھی اس پر جو ہے وہ ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اس حکومت کو بھی یہ چاہیے کہ ایسی قانون سازی کی جائے کہ کم از کم ایک بندہ, کوئی بھی ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا عمران خان, ایوری تھنگ, کوئی بندہ بھی اگر وہ 1 سے زائد حلقوں میں الیکشن کرتا ہے اور وہ ون کرتا ہے 2 حلقوں میں, 3 حلقوں میں, 4 حلقوں میں یا 6 حلقوں میں, وہ 1 سیٹ رکھے گا, باقی خالی کرے گا. باقی جتنے حلقے خالی کرے اس میں بائی الیکشن کا پورا خرچہ اس کی جیب سے لے, یہ تب ملک ٹھیک ہوگا جناب. یہ یہاں پہ جو انتخابی سیاست جو ہے وہ اربوں خربوں میں گئی ہے, اس کو بھی نیچے لانے کے لیے یہ بہترین فارمولا ہو سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ نون لیگ جو ہے جنہوں نے کہ اب وہ بھی ان کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے کرنا کیا ہے. مطلب نون لیگ نے اس الیکشن میں جس طرح سے پرفارم کیا ہے وہ بہت ہی بری کارکردگی رہی ہے. پیپلز پارٹی نے 2 سیٹیں نکالی ہیں, وہ پیپلز پارٹی نے اچھا پرفارم کیا ہے, 2 سیٹیں نکالی ہیں. نون لیگ جو ہے وہ کوئی ایک سیٹ بھی نہیں نکال سکی. حالانکہ یہ کہہ رہے تھے کہ جناب فیصل آباد والا حلقہ جو ہے وہ ہمارا بڑا مضبوط حلقہ, ہم جیتے ہیں, کہ اب وہاں سے عبد الشیر علی بھی آ گئے ہیں, چونکہ وہاں پہ مس مینج کیا ہے انہوں نے الیکشن جو اسٹریٹجی ہے اس کو نہیں یہ فالو کر پائے, یا اس کو وہ کہتے ہیں نا کہ یہ پرابلم یہ ہوتی ہے نون لیگ کے ساتھ, مسئلہ یہ بنتا ہے کہ یہ نا وہ کیا آپ اس کو کہیں گے کہ غلط فہمی کا شکار ہو جاتی ہیں, اوور کلیور ہو جاتی ہیں, وہ بس جی ہم تو جیت رہے ہیں. تو وہاں پہ انہوں نے مس مینج کیا. اور مریم نواز کی جو لندن روانگی کی ٹائمنگ ہے نا وہ بھی بڑی غلط ہے. یہ مناسب وقت نہیں تھا کہ ان کو اس وقت پہ لندن جانا چاہیے تھا, ان کو یہاں پہ پارٹی کی کمان سنبھالنی چاہیے تھی. انہوں نے جس طرح سے پچھلے بائی الیکشن میں وہ کمپینس کرتی رہی ہیں, یہاں پہ اس بار کوئی ایک بھی ان کا بندہ جو ہے سلیکٹڈ نظر نہیں آیا. مریم نواز جو ہے وہ لندن چلی گئی ہیں, وہ بھی جہاں پہ تھیں اس طرح سے وہ بائی الیکشن کی جو مہم ہے اس میں ایکٹیو نہیں تھی. حمزہ شہباز جو ہیں وہ پتہ نہیں کدھر خاموش بیٹھے ہوئے ہیں, اب وہ بھی کہیں گمشم ہے. تو اب نون لیگ کو بھی سمجھ نہیں شاید آ رہی ہے سیاست کرنی ہے کیسے کرنی ہے. تو بھائی آپ اگر حکومت میں آئے ہیں اور آپ نے عمران خان کی وہ بوئے ہوئے جو کانٹے ہیں ان کو چن رہے ہیں, اور ان کا وہ تمام جو ناکامیوں کا بھار ہے وہ آپ نے اٹھایا ہوا ہے, تو پھر یہ ہے کہ آپ لوگوں کو ریلیف بھی دیں گے اور لوگوں کو جا کے کنونس بھی کریں گے, اور آپ نے ہر قسم کے فتنے کا مقابلہ کرنا ہے. تو اس کے لیے نون لیگ کی قیادت کو بھی چاہیے کہ وہ ہوش کے ناخن لے. اور میرا یہ خیال ہے کہ نون لیگ کو اگلے الیکشن میں, چونکہ بیسیکلی ایک چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں, کیونکہ میرے بہت سارے دوست ہیں وہ اس پہ اعتراض بھی کرتے ہیں کہ آپ عمران خان کے بڑا خلاف ہیں, تو یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. میں خلاف نہیں ہوں, دیکھیں میرا کام ہے, میں بطور جرنلسٹ ایک انفارمیشن ہوتی ہے, میں وہ انفارمیشن پاس کرتا ہوں آپ تک. تو انفارمیشن جناب وہ یہ ہے کہ دیکھیں اگلا الیکشن کب ہونا ہے. یہ نہیں کہہ رہا کہ ابھی ہو رہا ہے یا 2023 میں ہو رہا ہے, 2023 میں یا 24 میں, جب بھی ہونے سے آگے نہیں جا رہا. 2023 یا 24 جب بھی الیکشن ہوگا اس سے پہلے میاں نواز شریف کو پاکستان آنا چاہیے, اور وہ آئیں گے. کیونکہ میاں نواز شریف اگر آئیں گے, وہ پارٹی کی جو انتخابی مہم ہے اس کو لیڈ کر رہے ہوں گے, تو یہ رزلٹ نہیں ہوں گے جو آج نظر آ رہے ہیں. اور ویسے بھی جناب جو پلان ہے نا, اب آپ کو بتا دوں کہ پلان کیا ہے. پلان وہی ہے کہ جناب خان صاحب جو کہ اس وقت الٹی پلٹی چھلانگیں ولانگیں مار رہے ہیں, جو بھی کر رہے ہیں, تو ان کی الٹی پلٹی چھلانگیں جو ہے نا ان کے لیے ایک وہ کہتے ہیں نا کیا آپ اس کو کہیں گے کہ ایک مخصوص جگہ تیار کر لی گئی ہے کہ جہاں پہ خان صاحب کو پوری آزادی ہوگی کہ آپ چھلانگیں ماریں یا کلا بازیاں ماریں, جو مرضی ماریں, وہاں پہ جو مرضی کریں. لیکن اگلے الیکشن میں خان صاحب جو ہے وہ اس طرح سے گل کھلاتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے. سمجھداروں کے لیے اشارہ کافی ہے, بتایا میں نے پہلے بھی بڑی بار ہے کہ اگلے الیکشن میں کیا ہونے جا رہا ہے, لیکن خان صاحب اگلے الیکشن میں جو ہے وہ اس طرح سے نظر نہیں آئیں گے. اس طرح سے مراد ہے, میں سیاست کی بات کر رہا ہوں, کہ وہ الیکشن میں شاید بطور کینڈیڈیٹ ہمیں نظر نہیں آئیں گے, تو ویسے وہ ہوں گے. تو تکلیف اتنا ہی انشاءاللہ ملتی ہیں اگلے ویڈیو میں اگلی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.